नाम आपका भूला भूला सा है। भूला भूला। अच्छा कोचर साहब, वो बस कोई मसरूफियात वगैरह इस किस्म की रही। जी फरमाएं। तो अच्छा ये एक सवाल है कि ये वाकया भाई बयान किया थे, उलमा बयान करते हैं भाई एक दफा भाई साहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि भाई हजरत बिलाल अजान सही नहीं देते क्योंकि वो जबान में लुकनत थी। अच्छा। और भाई आज सुबह जो है किसी वो सीन और शीन का चक्कर वो जो बताते हैं कुछ खुतबा। हाँ, तो वो मतलब किसी और ने अजान दी तो वो फिर सुबह ही नहीं हुई और जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने अल्लाह के पैगाम दिए जब तक हजरत बिलाल अजान नहीं देंगे उस वक्त तक सुबह नहीं होगी। तो ये किसी मुस्लिम शरीफ या किसी मुस्तनद हदीस के मजमूआ में भी है या ये नहीं है? नहीं, ये मेरे भाई मौजूआत की किताबों में जहाँ मनगढ़ंत रवायतों का जिक्र है ना कि ये जाली है, उनमें लिखा हुआ कि बिलाल का सीन ही अल्लाह के नजदीक सीन से ज्यादा अच्छी है। ये सब अल्लामा सखावी वगैरह बता गए कि ये जाली है, कोई किस्सा ऐसा नहीं हुआ। ना बिलाल की जुबान में लुकनत थी, वो बड़े फसीह थे, उम्दा जुबान थी उनकी, कोई नहीं उनकी जुबान में कुछ था। ये इन लोगों ने खुद ही सारी चीजें करी। मतलब ये लुकनत वाली बात भी गलत नहीं, लुकनत वाली बात भी गलत है। ये देना चाहने वाली बात जा रही, लुकनत की बात भी गलत है। कोई उनकी जुबान में लुकनत नहीं थी, ना कोई ऐसी कहानी है, सब गलत बात। नहीं मौलाना, अब जिसकी आवाज बिल्कुल बेसुरी सी है ना, मादरत के साथ मैं कहता हूँ, वो फौरन ये बात कहता है कि चूंकि हजरत बिलाल भी ऐसे ही थे, क्योंकि उनका जज्बा सादिका था, इसलिए अल्लाह ताला ने उनको ये मर्तबा और मुकाम दिया हुआ था। मेरा भी यही मर्तबा और मुकाम होने वाला है। हजरत बिलाल उनका बदनाम कर, बिल्कुल झूठ बोल। नियाजी साहब, मौलाना ये फरमा रहे हैं कि जो रिवायत आपने पूछी है ना, उसकी कोई सनद नहीं है, कोई असल नहीं है, ये झूठी असल नहीं है, मतलब मौजूआत में से मौजूआत। अल मकासिद और हसना जो ना अल्लामा सखावी की वहाँ पढ़े, बिल्कुल बताया कि ये झूठी कहानी लोगों ने। जी बहुत शुक्रिया जनाब। जी चले, कोई लुकनत नहीं थी। जज़ाकुमुल्लाह खैर। मौलाना और बहुत अच्छी अजान कहते हैं। ये सकरातुल मौत के हवाले से मौलाना एक सवाल हमारे पास बड़े अरसे से घूम रहा है, तो भाई ने यहाँ लिखा है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मियां ताहिर साहब जी। जी जी। मियां साहब इत्थे थोड़ा जिहा एक नाले आ पे कोई बंदा भी लभ सकता है बतौर इमामत, जैसा कि मौलाना इसहाक साहब दे मसलक दे मुताबिक, क्योंकि बाकी तो जेडे ने वो मसलक परस्ती है ना, लेकिन इस माहौल के मुताबिक अगर इंसाफ बंदा चाहिए हो बतौर इमामत खिताबत, ये भी तो मसला हल करना चाहिए जी। इनको गांव में जरूरत है ना कि कोई ऐसा खतीब और इमाम हो जो मुअद्दिल हो, इन मसलकों से आजाद हो, इंसाफ की बात कहे, सबको साथ लेकर चले, सबको मुसलमान माने। सही तरीके। मस्जिद उम्दा है, बहुत अच्छा मरकज बना और हैश है, मदरसा है जी। चले कोई बंदा तलाश करके देते हैं इंशाल्लाह। बड़ी मेहरबानी जनाब, बड़ी इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकुमुल्लाह खैर। मौलाना पूरा फाल मेरे नाम पे निकल रहा है, जाहिर साहब कह रहे हैं। बस आप ही इमाम कर रहे, कोई बुरी बात। सही बात है। अस्सलाम वालेकुम। फतावा ऑनलाइन। जी फतावा ऑनलाइन। मौलाना से बात करनी है। जी कीजिए, बात सुन रहे हैं मौलाना आपकी बात। फैसलाबाद से बोल रहे हैं। जी जी। मेरी ना मदर 3 माह से बीमार हैं, रिपोर्टें करवाते हैं तो रिपोर्टें बिल्कुल ठीक आती हैं। अच्छा। तो वैसे बीमार हैं। बुखार है या कुछ और है? जी। आप ऐसा करें कि इसी नंबर पे जुमेरात के दिन कॉल करके, सारा दिन मौलाना के लिए ये नंबर वक्फ होता है। अच्छा। जुमेरात के दिन सुबह 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक। जी जी। आप रूहानी मसला है ना, आपका कोई वजीफा पूछना चाह रहे हैं कि अल्लाह ताला करम नवाजी फरमा दें, आप इस नंबर पे कॉल करके मौलाना से रहनुमाई ले लें। थैंक यू। जुमेरात के दिन। जी जी बिल्कुल ठीक। अल्लाह खैर करे, मेहरबानी। मौलाना सकरातुल मौत के हवाले से भाई ने एक सवाल भेजा है कि मौत की बेहोशियां और उसकी सख्तियां सिर्फ कुफार के साथ मुख्तस हैं या मुसलमानों पर भी ये मसाइल और मुश्किलात आएंगे, और फिर किस तरीके से पता चलेगा कि ये अल्लाह ताला के अजाब की शक्ल के अंदर हैं या सबके साथ बराबरी का सलूक किया जा रहा है? यहाँ कोई नहीं फैसला कर सकता, ये सारी चीजें मौत के बाद ही पता चलेगा अगली दुनिया में कि कौन मोमिन था और कौन काफिर था, कौन नेक है कौन बद। यहाँ सारी ये सूरतें जो है ना, सख्तियाँ पेश आनी, मुसीबतें परेशानियाँ, ये नेकों को भी पेश आती हैं, बदों को भी पेश आती हैं। यहाँ मसला हल होने की कोई बात नहीं। ये दुनिया मुतशाबिहात की दुनिया, यहाँ लोग मुगालते में फंसे रहें, कहीं बदमाश ऐश करेंगे, कहीं नेक तंग होंगे। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम से ज्यादा अल्लाह को कौन प्यारा, कितना आप उस वक्त परेशान थे, तकलीफ थी,
صحابہ کرام پوچھتے تھے، کہتے یا رسول اللہ، آپ کو تو کئی آدمی جتنا بخار ہے تو فرماتے ہیں جس کا مرتبہ اونچا اس کی آزمائش سخت، الا ان للموت سکرات، پانی میں سے ڈبو ڈبو کر اس طرح بہت سختی. اسی لیے اما عائشہ فرماتی ہیں میں نے تو حضور کی حالت دیکھنے کے بعد یہ سوچنا ہی چھوڑ دیا کہ جان آسانی سے نکلنی چاہیے. اگر یہ کوئی نیک بات ہوتی حضور کو نہ نصیب ہوتی. کوئی بات نہیں. آپ نے حضرت فاطمہ بڑی بے چین ہوئی کہ اللہ کے رسول آپ پر اتنی تکلیف ہوا، بیٹا آج کے بعد تیرے باپ کو کوئی تکلیف نہیں، یہ آخری مرحلہ. اس لیے کوئی نہ یہ باتیں کرے، نہ تکلیف نہ آسانی سے مرنا، یہ کوئی علامتیں نہیں. یہ فیصلہ اگلی دنیا میں ہوگا. اگر کوئی آسانی سے مر گیا نا بستر پر تو ولی ہونے کی نشانی نہیں. پتہ نہیں لانتی ہو اور اللہ نے توبہ کا موقع ہی نہیں دیا نہ معافی، بس فوراً اس کو گرفتار کرو. اچانک موت بھی اس کے لیے لعنت بن گئی. تو یہ چیزیں ساری جو ہے نا یہ ہمارے لیے کوئی نہیں ان کے بارے میں سوچنے کا موقع. اللہ فیصلہ کرے، موت کے بعد پتہ چلے گا. مولانا ایک تحریری سوال ہے، ایک روایت کی تصحیح آپ سے طلب کی اور حوالہ بھی پوچھا ہے اگر وہ روایت صحیح ہے. وہ کہتے ہیں کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ لوگ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو برص کا مریض سمجھتے تھے. تو ایک دن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام غسل فرما رہے تھے تو پتھر کپڑے لے کر بھاگ گیا. تو لوگوں کا شک دور ہو گیا. اس کے بارے میں آپ بتائیے کہ کیا روایت درست ہے یا جی فرمائیے. اب سوال کرنے والے کو بتانا بھی چاہیے نا کہ اس کی اوریجن کیا ہے. روایت تو ٹھیک ہے، صحیح بخاری اور دوسری کتابوں میں ہے کہ بنی اسرائیل بے حیا تھے، وہ لوگوں کے سامنے ننگے نہاتے تھے. مگر موسیٰ علیہ السلام نہیں ننگے نہاتے تھے، وہ قوم کے طریقہ پر نہیں تھے، علیحدہ جا کر کہیں نہاتے تھے شرم کے ساتھ. تو اب ان نامرادوں نے اس کا غلط معنی لے لیا کہ یہ موسیٰ جو چھپ چھپ کر کے نہاتے ہیں نا اس کو بیماری، برس کی بیماری کا نہیں. کہ برس کے لیے کپڑے لے جانے کی، برس تو سارے بدن پر ہی نظر آ جاتا ہے نا. اگر کہ اس کے خوشیے پھولے ہوئے اس کو بیماری، یہ علامتوں نے نامرادوں نے بنا دی کہ یہ چھپتا ہے اسی لیے پھیلتا ہے. یہ نہ سوچا کہ پیغمبر تو حیا کی وجہ سے نہاتا. تو پھر وہ جب نہا رہے تھے تو پتھر لے کر چل دوڑ پڑا. موسیٰ علیہ السلام دعائی دیتے رہے، پتھر میرے کپڑے میں نہیں رکا. مجمع کے پاس چلا گیا، یہ بھی اسی حالت میں پھر گیا. ان لوگوں نے دیکھ لیا کہ ویسی کوئی بات نہیں، مگر آپ نے غصے سے 7 لاٹھیاں ماری اس پر رنجش سے کہ کیوں تو میرا یہ لباس لے کر آئے. اب اس پر سوال جو ہے وہ کرنا چاہیے. یہ پریشان ہوتے کہ پیغمبر ننگا ہوا. ایک بات کلیئر کر لیتے، یہ روایت بالکل درست ہے کہ پتھر لاگا تھا لے گا. اب پیغمبر جان بوجھ کر تو ننگا نہیں. یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو مریض ہوتا ہے وہ عورتیں تک ڈاکٹروں کے سامنے ننگی ہو جاتی علاج کی خاطر. تو یہاں پیغمبر کے بارے میں جو انہوں نے بدماشوں نے یہ پھیلا دی بات ہے تو عوام کو گمراہ کریں. یہ نبی ہو سکتا ہے جس کو یہ بیماری؟ تو یہ ڈاکٹروں کے علاج سے بھی زیادہ ضروری تھا کہ یہ مسئلہ حل کیا جاتا. ورنہ عام پبلک جو تھی وہ غلط فہمی میں رہتی کہ موسیٰ یار اللہ کا پیغمبر کیسے ہو سکتا ہے، اس کو تو یہ بیماری. اس ضرورت کے لیے نا یہ ہوا. روایت صحیح ہے. جزاکم اللہ. سورۃ اعراف کی ایک آیت مبارکہ اس سے پتہ چلا کہ اگر کوئی مجبوری بن جائے تو آدمی دوسروں کے سامنے اس کے کپڑے اتروائے جا سکتے ہیں، ننگا بھی گئے. علاج کے لیے ہمیں مسئلہ مل گیا، ورنہ کیا بنتا ہے. سوچتے رہتے پردہ پردہ پردہ. تو یہ علاج ہے. بے شک عورتیں مرنے کپڑے اتارنے پڑے. جزاکم اللہ. سورۃ اعراف کی ایک آیت نمبر 207 کے حوالے سے اس کے ترجمے میں ایک اشکال ہے بھائی کو، اس کا پوچھا ہے اور ترجمہ انہوں نے لکھا ہے اور جب شیطان ان کو چھوتا ہے تو اللہ کی پناہ پکڑتے ہیں اور وہ دیکھنے لگ جاتے ہیں. اور بھائی کا سوال یہ ہے کہ وہ کیا دیکھنے لگ جاتے ہیں، ذرا وضاحت فرمائیں. اب بھائی نے فیضا مبصرون وہاں ترجمہ پڑھنا نا کہ وہ دیکھنے لگ جاتے ہیں. تو دیکھنے سے ان کا جو دھیان ہے وہ بصارت کی طرف چلا گیا نا کہ جو ان آنکھوں سے دیکھتے ہیں. اس لیے وہ کہتے ہیں نا کیا دیکھتے ہیں، حالانکہ یہ بصیرت سے ہے کہ ان کی ہوش ٹھکانے آ جاتی ہے. وہ چوکنے ہو جاتے ہیں کہ یہ ابلیس ہمیں دھوکہ دینے لگا تھا. اس لیے جب شیطان انہیں کوئی دھوکہ دینے لگتا ہے یا کوئی شیطانی افساٹ ہوتی ہے تو اللہ کہتا فوراً میرا دھیان انہیں آ جاتا کہ ہم نے خدا کے سامنے نہیں جانا. فیضا مبصرون تو جو پردے ڈال رہا تھا شیطان آنکھوں کے آگے ہوش ٹھکانے آ جاتا. ہاں وہ بالکل ہوش ٹھکانا. یہ ترجمہ کرنا چاہیے کہ وہ